अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से हमारे इन व्लॉग्स का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान गज़ा पर इसराइली जरहरियत के हवाले से तमाम तर खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। 24 घंटों के दौरान इसराइल ने एक बार फिर गज़ा के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर हमले जारी रखे और इसके नतीजे में मज़ीद 70 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं। ये अफराद जो हैं जबालिया में, खान यूनुस में और गज़ा के मशरक़ी और जनूबी इलाकों में, मशरक़ी इलाकों में जो कार्रवाइयाँ इसराइल की जानिब से की गई हैं, इसके नतीजे में ये अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद शामिल है। जबकि इजरायली फ़ौज ने गज़ा की पट्टी के तकरीबन तमाम जो इलाके हैं उनको खाली करने का भी हुक्म दे दिया है गज़ा के वासियों को। वो कहते हैं कि उनको वहाँ से आगे चले जाएं ताकि इस इलाके के ऊपर वो अपना जो बफर जोन बनाने का जो ऐलान करते हैं उसको कायम रखें। लिहाजा उन्होंने कहा कि गज़ा के जो शहरी हैं वो तकरीबन तमाम तर गज़ा को छोड़कर आगे निकल जाए। ये अभी तक के जो इसराइल की जानिब से धमकी दी गई है। दूसरी तरफ जो गज़ा और के जंगबंदी के हवाले से अमेरिका और हमास के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए थे उसके नतीजे में एक मुसव्विदा जो है वो स्टीव वैटकोफ, जो कि अमरीकी सदर बराक डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदे हैं मशरिक़ वस्ता के लिए, स्टीव वैटकोफ, उन्होंने भेजा था इसराइल को। अब इसराइल के पास पहुंचने के बाद इस मुआहदे के अंदर काफ़ी सारी तब्दीलियां की गई हैं और इसके बाद इसराइल ने बाकायदा इस मुआहदे को तस्लीम कर लिया है, जिसके बाद अब ये ख्याल किया जा रहा था कि हमास भी इस मुआहदे को तस्लीम करेगी। लेकिन हमास की जानिब जब ये मुआहदा भेजा गया तो हमास ने इस मुआहदे को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है और हमास ने कहा कि ये मुआहदा जो है, हमारे इस मुआहदे के अंदर हमारे जो बुनियादी मुतालिबात थे वो शामिल नहीं किए गए हैं, लिहाजा इस मुआहदे को हम तस्लीम नहीं करते। बुनियादी मुतालिबात क्या थे? बुनियादी जो मुतालिबात थे उनमें गज़ा को अब इजरायली फोर्सेस ने मुकम्मल तौर पर खाली करना था, चूँकि अब जितने भी जो कैदी हैं वहाँ पर रह गए हैं इसराइल के, उनको हमास ने रिहा करना था। इसके नतीजे में इसराइल ने तमाम तर गज़ा को खाली करके वहाँ से अपने फोर्सेस का इनखला करना था। अब फोर्सेस की इनखला तो इसमें नहीं हो रही है, बल्कि मुआहदे के तहत जंगबंदी जो है सिर्फ 60 रोज़ के लिए जारी रहेगी ये जंगबंदी। और इसके नतीजे में इसराइल और अमेरिका ने हमास के लिए कहा कि हमास जो है वो 10 इसराइली जो कैदी हैं हमास की कैद में उनको रिहा करेंगे और उसके साथ साथ 18 जो कैदी थे जिनकी लाशें वहाँ पर पड़ी हुई थी उनको रिहा किया, उनकी लाशें जो है वो इसराइल के हवाले की जाएंगी। ये वो 18 अफराद थे जिनको इसराइल ने ही गज़ा के अंदर हमला करके अपने ही शहरियों को हलाक कर दिया था। अब इनकी लाशें जो है वो हमास के पास पड़ी हुई है, तो 10 जिंदा कैदी और ये 18 जो है वो उनकी लाशें इसराइल के हवाले किए जाना थे। लेकिन हमास ने कहा ऐसा कोई मुआहदा हम तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। हमारा मुतालिबा यही है कि जो बुनियादी मुआहदा था इसराइल और हमास के दरमियान उसके ऊपर मनोअन तस्लीम किया जाए और उस मुआहदे को लागू किया जाए, जिसके तहत इसराइल ने गज़ा से मुकम्मल इनखला करना है। उसके बाद हम भी इसराइल के जो शहरी हैं वो रिहा कर देंगे और इसराइल जो है वो अपनी कैद में हमास के जो कैदी हैं, जो गज़ा के जो फ़लस्तीनी कैदी हैं उनको भी रिहा करेगा। दूसरी तरफ सऊदी के चैनल ने, जो कि अल अरबिया चैनल है, उसने ये दावा किया था इससे पहले कि अमरीकी एलची को बताया गया है कि इसराइल और हमास ने वेटकोफ के नए मुआहदे पर मंसूबे पर इत्तेफाक किया है। तवक्को है कि ट्रंप चंद घंटों में जंगबंदी का ऐलान करेंगे, लेकिन अब ये इतला सामने आई है कि हमास ने इसको मुस्तरद कर दिया है। लिहाजा इस मुआहदे का तो खेल यहाँ पर तकरीबन ख़त्म हुआ चाहता है। दूसरी तरफ इसराइल जो है एक तरफ अपनी जो जंगी कार्रवाइयाँ हैं वो जारी रखे हुए, दूसरी तरफ जो गैर कानूनी आबादकारियाँ हैं उसको भी जारी रखा हुआ है। अभी इसराइल ने मगरबी किनारे के इलाके में मज़ीद 22 गैर कानूनी जो यहूदी जो कॉलोनियाँ हैं वो बनाने का ऐलान कर दिया। इस हवाले से इसराइल के जो वज़ीर दिफा है इसराइल खान ने कहा कि ये इक़दाम जो है वो इसका मकसद जो है मगरबी किनारे पर इसराइल का कब्ज़ा मजबूत करना है और दूसरा ये कहता कि ये एक स्ट्रेटजिक इक़दाम है जो इसराइल के लिए ख़तरा बनने वाली जो फ़लस्तीनी रियासत है उसके क़याम को रोकेगा। ये अब अंदाज़ा करें कि मज़ीद 22 जो है वो आबादियाँ वो कायम करने जा रहे हैं मगरबी किनारे के अंदर। दूसरी तरफ इसराइल की जानिब से जनूबी लबनान की जो इलाका है वहाँ पर भी हमलों का सिलसिला जारी है, मुसलसल हमले किए जा रहे हैं, गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से हमले किए जा रहे हैं। आज भी एक बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं। इसके साथ साथ इजरायली फौज ने यह भी ऐलान किया है कि जो जनूबी लबनान की सरहद है वहाँ पर तैनात जो फौजी है उनकी तादाद जंग से पहले
جو ان کی جو تھی تعداد تھی ان سے 3 گنا زیادہ ہو گئی ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ جنگ کے لیے کتنا اسرائیل جو چاہتا ہے کہ اس علاقے میں بھی جنگ ہو۔ انہوں نے اس درمیان حالانکہ جنگ بندی ہوئی اس کے باوجود اپنی جو فورسز ہیں ان کی تعداد جنوبی لبنان میں بہت زیادہ بڑھا دی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح کوئی اسکلیشن ہو، اور لیکن حماس حزب اللہ نے ابھی تک کوشش کی ہے کہ اسرائیل کو ایسا کوئی موقع نہیں دیا جائے۔ حالانکہ اس دوران اسرائیل نے حزب اللہ کے کافی اراکین کو، ان کے کمانڈرز تک کو بھی شہید کر دیا اور بڑے پیمانے پر حملے کیے ہیں جنوبی لبنان کے مختلف علاقوں کے اوپر۔ اس کے باوجود حزب اللہ جو ہے وہ بہت برداشت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو اور خاص طور پر جو گارنٹرز تھے، جو فرانس ہے، امریکہ ہے، ان کو یہ باور کرا رہی ہے کہ اسرائیل کو روکا جائے، ورنہ جب ہم حملے شروع کریں گے تو اس کے نتائج بہت خطرناک ہو سکتے ہیں۔ یمن اور اسرائیل کے درمیان جو کشیدگی ہے اس کے حوالے سے بھی بڑی اہم قسم کی خبریں ہیں۔ گزشتہ دنوں جو حملہ کیا گیا تھا اسرائیل کی جانب سے سنا ایئرپورٹ کے اوپر، جس میں یمن کے جو آخری جو مسافر طیارہ تھا وہ بھی تباہ ہو گیا تھا، اس کے بعد ایک بڑی جوابی کارروائی کی ہے یمن والوں نے، اور انہوں نے بن گورین ایئرپورٹ کو ایک نشانہ بنایا گیا۔ اور اب کی بار جو نشانہ بنایا ہے بن گورین ایئرپورٹ کو، وہ بہت ہی انتہائی دقیق قسم کا یہ نشانہ بنایا گیا۔ جو ویژول وہاں سے نظر آ رہے ہیں اس میں اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ جو میزائل جو وہاں پر گرا ہے تو اس کی جو شعلے ہیں وہ ایک بڑے پیمانے پر اوپر اٹھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نشانہ لگا ہے بن گورین ایئرپورٹ کے اوپر یہ بہت ہی ہیوی قسم کا لگا ہے۔ اس کے آنے والے گھنٹوں میں، دنوں میں اس کے نتائج جو ہے وہ لامحالہ سامنے آ جائیں گے، کیونکہ اسرائیل میں بھی گودی میڈیا ہے، وہ وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے اس کو باہر نکلنے نہیں دیتا، لیکن آہستہ آہستہ خبریں سامنے آ ہی جاتی ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں جس طرح کا وہاں پر جو دھماکہ ہوا وہ تو اب لازم بات ہے سب کو نظر آتا تھا، وہ سوشل میڈیا میں اور پھر وہ عرب میڈیا کے اندر وہ اس کو سرکولیٹ کر رہا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں اس کے حوالے سے تفصیلات سامنے آ جائیں گی۔ دوسری طرف عبرانی ذرائع ابلاغ نے ایک رپورٹ جاری کی ہے، خاص طور پر امریکہ اور ایران کے درمیان جو بات چیت کا سلسلہ ہے یورینیم کی انرچمنٹ کے حوالے سے، جوہری ٹاکس کے حوالے سے، تو اس میں انہوں نے کہا کہ اگر یہ دونوں کے درمیان مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو ایران مکمل طور پر آمادہ ہے، تیار ہے، اور وہ اسرائیل پر مختلف حملے کر سکتا ہے، اور اسرائیل کے اوپر بڑے پیمانے پر حملے کر سکتا ہے، اور اسرائیل بھی ان حملوں کے حوالے سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے مختلف منظرناموں کے تحت اپنے آپ کو خود کو تیار کر رہا ہے۔ عبرانی میڈیا اخبار ہے ماریو، انہوں نے کہا کہ ایران پر ممکنہ اسرائیلی حملہ اگر آگے ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں تل ابیب کو ہزاروں ایرانی میزائلوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے اسرائیلی فوج کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ ایران کی طرف سے کسی بھی حملے کے لیے خود کو تیار رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ شام سے ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ شام میں جب سے احمد الشرا اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی تھی سعودی عرب کے اندر، اس کے بعد سے یہ بڑی ڈیولپمنٹ یہ آئی ہے کہ اب شام کے اندر 13 سال بعد باقاعدہ طور پر امریکہ کا جو سفارتخانہ ہے وہ کھل گیا ہے شام کے لیے۔ امریکی صدر کے جو خصوصی ایلچی ہیں تھامس بیرگ، ان کی موجودگی میں دمشق میں یہ سفارتخانہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر کھولا گیا، اور اس دوران شام کے جو عبوری حکومت کے وزیر خارجہ تھے اسد الشیبانی، وہ بھی بیرگ کے ساتھ موجود تھے۔ یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی۔ دوسری طرف جو امریکہ کا جو گولڈن ڈوم پروگرام ہے میزائل ڈیفنس سسٹم، اس کو لے کر چائنا اور امریکہ جو ہے وہ آمنے سامنے آ گیا، اور چائنا نے بہت تنقید کی ہے اس حوالے سے۔ چائنا کے جو وزارت خارجہ کے ترجمان نے امریکی جو پروگرام ہے گولڈن ڈوم پروگرام، اس کے حوالے سے تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ جو پروگرام ہے یہ اقدام خلا کو ہتھیار بنانے کی دوڑ کو بڑھاوا دیتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اقدام آؤٹر سپیس معاہدے کی خلاف ورزی ہے اور عالمی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، اسلحہ کنٹرول کو غیر مستحکم کرتا ہے، اور چین نے خبردار کیا ہے کہ اس سے مزید پینڈورا باکسز جو ہے وہ کھل جائیں گے، تو لہٰذا امریکہ کو اس طرح کے کسی اقدام سے گریز کرنا چاہیے جس میں آؤٹر سپیس کو یوز کیا جائے اور اس کو ملٹرائز کیا جائے۔ خلا کو ملٹرائز کرنے سے خبردار کیا ہے، اس سے یہ ہوگا کہ پھر دوسرے ممالک بھی خلا میں اپنے آپ کو ملٹرائز کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ اس کے نتائج جو ہے وہ امریکہ کو ہی بھگتنے پڑیں گے۔ تو بہرحال یہ ڈیولپمنٹس ہیں خاص طور پر مشرقی وسطیٰ کے حوالے سے، اور پھر چائنا اور امریکہ کے حوالے سے جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہی اس تمام تر خطے کے حوالے سے، تو انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی۔